ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਮਿੱਤਰ नहीं होते, भावें चुलियां दूध पियाइए। ये तो आपने सुना ही होगा कि सांप आखिर सांप है, उसको आप जितना ज्यादा खिलाएं पिलाएं, जितना उसके साथ आप वफादारी करें, जब उसे मौका मिलेगा तो वो आपको डस लेगा। और कुछ होते हैं आस्तीन के सांप, वही हमारे साथ भी हैं। चाहे आप बांग्लादेश को ले लें, चाहे आप अफगानिस्तान को ले लें, चाहे आप इंडिया को ले लें, इन सब को हमने हमेशा मोहब्बत का पैगाम दिया, दोस्ती का हाथ बढ़ाया, लेकिन बदले में हमें क्या मिला? इन्होंने हमें डसा। क्यों अफगानियों को नमक हराम कहते हैं? ठीक है, आप समझ रहे हैं मेरी बात को। इंडियंस भी वही करते हैं और बांग्लादेशी भी आज तक तो वही कर रहे थे। पैसे पे मर जाते हैं, कोई इनका दीन ईमान नहीं है। ठीक है, आई एम सॉरी टू से, इतना ज्यादा नीचे गिर जाएंगे आप लोग, इतना घटियापन। देखिए, सबसे पहले इन्होंने क्या किया, इन्होंने पाकिस्तान से चैंपियंस ट्रॉफी को ट्रांसफर करने के लिए पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। और ये जो दोनों हैं, ये इनके पालतू बने हुए हैं, ये इनके साथ साथ दुम हिलाते फिर रहे। ठीक है, ये अफगानी भी और ये बंगाली भी। ठीक है, क्यों? पैसे की चमक है उस साइड पे। अब देखें, इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला जो कि लाहौर में होना था, देखें सालों से हमें इंतजार था कि पाकिस्तान में इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला होगा। हमारे जैसे जो लोग हैं, हम ये जो जनरेशन है, ये चाहती थी कि हम भी अपने इस टाइम में इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला पाकिस्तान में देखते, लेकिन हमारा ख्वाब पूरा होते होते रह गया सिर्फ इन आस्तीन के सांपों की वजह से। और अब ये क्या कर रहे हैं, अब ये ऐसा खौफनाक प्लान कर रहे हैं, ऐसी ये घटियापन पे उतर आए हैं कि अब ये चाहते हैं कि जो पाकिस्तान और इंडिया का मैच दुबई में होने जा रहा है, जिसके प्लान हो चुके हैं, जो कि 90% दुबई में होगा और ढाका और कोलंबो के भी चांसेस हैं, ये चाहते हैं कि या तो ये दुबई में मैच ना हो और पाकिस्तान को फाइनेंशियली नुकसान हो, लेकिन अगर दुबई में हो भी तो कोई पाकिस्तानी मैच देखने के लिए ना जा सके। और इसके लिए इन्होंने क्या किया, ये सब कुछ आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले जब शेड्यूल का ऐलान होना था तो इंडियन मीडिया ने रिपोर्टिंग शुरू कर दी और उन्होंने पूरे इस सिस्टम को ब्लैकमेल करना, दबाव में लाना शुरू कर दिया थ्रू मीडिया कंपेन्स, यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर्स। ठीक है, ऑनलाइन इन्होंने प्रोपेगेंडा किया और पाकिस्तान के साथ इन्होंने ये सब कुछ किया कि पाकिस्तान से चैंपियंस ट्रॉफी जो है वो आधी जो है वो ट्रांसफर हो गई। अब हर बंदा जानता है कि पाकिस्तान के अलावा जो इस वक्त टॉप फेवरेट टीम है वो इंडिया है चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में पहुंचने के लिए, और अगर फाइनल में वो पहुंचते हैं तो पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल भी नहीं हो सकेगा। ये क्या कम सजा थी कि अब ये लोग चाहते हैं कि पाकिस्तानी फैंस जो हैं वो भी महरूम रहें यूएई में पाकिस्तान और भारत का मैच देखने के लिए। दरअसल कहानी कुछ ये है कि कुछ टॉप के, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, सब जानते हैं, एक तो कॉमेडियन कह लें, बड़ा फेमस यूट्यूबर है, लेकिन मिरासियों वाला काम करता है, बस सिर्फ भारत की टीसी करके पैसा कमा रहा है कि भारतीय व्यूज आए और मुझे। लेकिन मेन चीज क्या है, फॉलोअर्स हैं आपके 8-8.5 लाख अगर फॉलोअर्स हैं, आपकी बात कहां तक जा रही है, ये चीज तो मैटर करती है। और एक दो और भी चैनल्स हैं जिनके फॉलोअर्स अच्छे हैं, 5-5 लाख से ज्यादा हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि यूएई ने इनकार कर दिया है पाकिस्तानी फैंस को वीजे देने के लिए कि वो अगर पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल होता है चैंपियंस ट्रॉफी का तो पाकिस्तानी फैंस को वीजे नहीं मिलेंगे कि वो आकर दुबई में पाकिस्तान का और इंडिया का मैच देख सकें, चाहे इंडिया अगर सेमीफाइनल में भी है। ठीक है, और अगर पाकिस्तान का उनके साथ मैच है या फाइनल में भी है तो पाकिस्तानी इंडिया के मैचेस नहीं देख पाएंगे
اس وجہ سے کیونکہ دبئی نے یہ انکار کر دیا ہے ICC کو کہ آپ جو ہیں وہ اس کا کچھ بندوبست کریں، ہم پاکستانی فینس کو ویزے نہیں دیں گے. اور یہ دیکھیں، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ایسا واقعی ہے یا نہیں ہے، میں بھی بہت کم چانسز ہیں، 100 میں سے 5% ایسے چانسز ہیں کہ ہو سکتا ہے انہوں نے کچھ ایسا کہا ہو، لیکن 95% یہ فیک خبر ہے، جھوٹی خبر ہے. لیکن مین چیز کیا ہے، یہ اس خبر کو جان بوجھ کے پھیلا رہے ہیں، اور اس ایشو کو، جو ایک ایشو پاکستان اور ان کے درمیان چل رہا تھا، اس کو جان بوجھ کے ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور ہائپ کریٹ کر رہے ہیں، تاکہ یہ جو چیزیں ہیں یہ UAE کی گورنمنٹ تک پہنچے، ٹھیک ہے، اور وہ اس پہ کوئی نہ کوئی ایکشن لیں. دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں، وہ یہ چیزیں ان کو باور کروا رہے ہیں کہ جی آپ نے کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ سعودی عرب نے کہا تھا، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان سے لوگ کچھ جاتے ہیں ادھر اور وہاں پہ بھکاری بنتے ہیں اور بھیک مانگتے ہیں، جو کہ پاکستانی ہیں، ان کی شناخت ہوئی ہے. لیکن سارے پاکستانی تو نہیں ہے نا، جو گھٹیا گندے بغیرت لوگ ہیں یہاں سے بھی جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے بھیک مانگتے ہیں اور ہمارا نام بدنام کرتے ہیں، ان کے لیے آپ پورے پاکستان کو تو بدنام نہیں کر سکتے. تو وہ یہ چیزیں جو ہیں وہ اس کو ایگزیجریٹ کر رہے ہیں کہ پاکستانی جو کہ وہاں پہ جاتے تھے وہ بھیک مانگتے تھے، اور وہ عربی یہ کہتے ہیں کہ اس سے ہماری بے عزتی ہوتی ہے، کیونکہ جب لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پہ لوگ بھیک مانگ رہے ہیں تو جو ہمارا ایک سٹیٹس ہے کہ یہ تو بڑے امیر ہیں، یہاں تو ہیروز رہتے ہیں، یہ تو سب جو ہیں وہ امیر کبیر لوگ ہیں، تو یہ ہمارا سٹیٹس جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، کیونکہ یہاں پہ لوگ جب بھیک مانگتے ہوئے نظر آئیں گے، بے شک وہ پاکستانی ہیں جو بھی ہیں، ٹھیک ہے. تو انہوں نے یہ ایک سٹوری بنائی کہ وہاں کی گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو یہاں پہ داخلہ نہیں دیں گے جو یہاں پہ آ کے بھیک مانگیں گے یا پھر یہاں پہ آ کے واپس نہیں جائیں گے اپنا ویزا جو ہے وہ ختم ہونے کے بعد. تو یہ ایک اب دیکھیں پاکستانی، خیر اس میں تو دو رائے نہیں کہ پاکستانی جاتے ہیں وزٹ پہ دبئی میں، سعودی عربیہ میں، یورپ میں، جہاں پہ بھی جاتے ہیں، اس میں کافی ایسی تعداد ہے جو وہاں پہ بھاگ جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن اس موقع پر اس معاملے کو جان بوجھ کے اتنا زیادہ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کرنا کہ پاکستانیوں پہ بین لگے، اور مجھے ڈر ہے کہ میں بھی UAE کی گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستانیوں کے ویزے لمیٹڈ کر دے، ٹھیک ہے. تو یہ لوگ کیا کریں، یہ اب ایک کمپین شروع کر رہی ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، کہ پاکستانیوں کو بھائی آپ ویزے نہ دیں، آپ کی بدنامی کا باعث بنے گا، اور اس طرح کی باتیں ان کے مائنڈ میں ڈال کے وہ چاہتے ہیں کہ انڈینز اور افغانی جو ہیں اور بنگلہ دیشی ان کو زیادہ ویزے ملے بنسبت پاکستانیوں کو. جو پاکستانی ادھر ہیں وہ تو obviously دیکھ پائیں گے، لیکن ہمارے جیسے جو لوگ ہیں، ٹھیک ہے، ہم جب اپلائی کریں گے تو ہمارے لیے پرابلم بنے گا. تو یہ ایک بے غیرتی ہے جو انہوں نے شروع کر دی ہے. سوری ٹو سے برے لفظ ہیں لیکن کہنا پڑے گا. اور اب ہو سکتا ہے جیسے کہ پاکستان پہلے بھی کولمبو یا ڈھاکہ کے بارے میں بھی سوچ رہا ہے کہ دبئی کی جگہ یہ وہاں چلے جائیں، تو کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے انڈر گراؤنڈ نیوز ہے جس کی وجہ سے پاکستان دبئی کو اگنور کر کے ڈھاکہ یا کولمبو کی طرف سوچ رہا ہے. اب وہ کیا خبر ہے، وہ جیسے ہی ہمارے پاس آئی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے. اس لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، تاکہ آپ کو آنے والی تمام اپڈیٹس جو ہیں وہ بر وقت ملتی رہیں. خدا حافظ.